मिल बैठ के एक टारगेट तय करते हैं कि सूबा सिंध ने इतना सेल्स टैक्स ऑन गुड्स एक साल में जमा करना है, पंजाब ने, केपी ने, बलोचिस्तान। और अगर हम वो सेल्स टैक्स ऑन गुड्स का टारगेट पूरा करते हैं तो आपको सीधा देंगे और वो आपका अकाउंट में जाएगा। अगर हमारी तरफ से कोई कोताही होता है और हम आपका टारगेट को मिस करते हैं, कम हमारा रिकवरी है, तो हम अपना बजट से पूरा करके आपको वो पूरा टारगेट पूरा करके आपका बैंक अकाउंट में देंगे। अगर हम बेहतर परफॉर्म करते हैं, मसलन आपने हमें टारगेट सेट किया, हम उससे ज्यादा कलेक्ट करते हैं, तो जो वो प्रॉफिट है हम अपने पास रखते हैं। मेरे ख्याल में ये एक विन विन सोल्यूशन है जिससे आप सूबे के साथ बैठ के एक ऐसा टैक्स का रेवेन्यू जनरेशन जो कि बहुत ही बेहतर होना चाहिए और अभी तक हम ना कर सके, आप एक एक्सपेरिमेंट के तौर पे 1-2 साल ये ट्राई करें। अगर हम इसमें कामयाब होते हैं तो आपका कामयाबी, अगर नहीं तो वापस ले लें और जो एक्सपर्ट्स हैं FPR में उनको करने दें जो वो कर रहे हैं। जनाब स्पीकर, मैंने जब इलेक्शन लड़ा, मेरा पार्टी ने जब इलेक्शन लड़ा तो हमने एक अवामी मुआशी मुआहिदा के मुताबिक ये इलेक्शन लड़ा और उसमें हमारे बड़े बड़े वादे थे, पर उन बड़े बड़े वादे पे अमल दरामद करने के लिए हमारे जो कदम हमने उठाने थे वो भी शामिल थे। और मुझे बहुत अच्छा लगा जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने अपना इब्तिदाई तकरीर की और इस इब्तिदाई तकरीर में भी चंद हमारे जो ये कदम थे वो शामिल भी थे। मगर अफसोस के साथ अब हम पहला बजट जो है वो पास कर रहे हैं, पेश कर रहे हैं और अभी तक उन चीज़ों पे अमल दरामद नहीं हुआ। हमारा तो मंशूर में ये था जनाब स्पीकर कि वो जो डिवॉल्व सब्जेक्ट्स 18वीं तरमीम में 17-18 जो वजारतें डिवॉल्व होना चाहिए थे और अब तक डिवॉल्व नहीं हुए, उनको डिवॉल्व किया जाएगा। वज़ीर आज़म साहब ने भी इस बात का अपना इब्तिदाई तकरीर में जिक्र किया। इस पे अभी तक प्रोग्रेस नहीं हुआ है। हमारा मुतालबा होगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कि इसका फिल फॉर हम इस पे मज़ीद डेवोल्यूशन पे बात करने से पहले या दूसरी चीज़ों पे बात करने से पहले जो पुराने वादे हैं उस पे तो हम अमल दरामद करें। साथ साथ जनाब स्पीकर, मेरा भी मंशूर का ये सा था कि जो हमारा अनटारगेटेड सब्सिडीज़ है उनको हम रिफॉर्म करेंगे। हम सालाना जब मंशूर बना रहा था तो इतना रकम था, मुझे नहीं पता कि आज का रकम क्या होगा। 1500 अरब पाकिस्तान की रियासत सब्सिडी की सूरत में, इनडायरेक्ट सब्सिडी की सूरत में पैसा रखते हैं और इनमें से जैसे कि हमारा फर्टिलाइजर कंपनीज है उनको हम अरबों रुपए का सब्सिडीज पाकिस्तान की टैक्स पेयर दिलवाता है, पाकिस्तान की हुकूमत दिलवाता है। ये मेरा इलेक्शन कैंपेन का भी एक बहुत बड़ा हिस्सा था और वज़ीर आज़म साहब ने अपने इब्तिदाई की तकरीर में भी जिक्र किया कि हम अब ये सब्सिडी जो अरबों रुपए की सूरत में फर्टिलाइजर कंपनीज को दिलवाते हैं, हम उनसे ये सब्सिडी लेंगे और डायरेक्टली पाकिस्तान के किसानों को पहुंचाएंगे। हमने तजवीज़ किया कि किसान कार्ड के थ्रू पहुंचवाए, हम इस पे काम कर रहे हैं। मैंने सुना है पंजाब हुकूमत काम करे तो वो व्हीकल होगा, मगर अफसोस के साथ पहले बजट तक अभी तक हमने इस पे अमल दरामद नहीं की। और हम वज़ीर आज़म साहब से अपील करते हैं कि ना सिर्फ फर्टिलाइजर्स का मगर बहुत से ऐसे बड़े तगड़े तगड़े लॉबीज़ है इस मुल्क, और हम वज़ीर आज़म साहब से अपील करते हैं कि वो आगे कदम बढ़ाए। इन बड़े बड़े लॉबीज़ का मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपके साथ देने के लिए तैयार है। इस मुश्किल हालात में अगर हम मिल के ये मैसेज दे सके कि हम अमीरों के लिए अगर मुश्किलात पैदा कर रहे हैं तो हम गरीबों के लिए डायरेक्टली रिलीफ दिलवा रहे हैं। और कोई वजह नहीं है कि अगर आप अरबों रुपए का सब्सिडीज फर्टिलाइजर कंपनीज को दे रहे हैं तो उनको देने के बजाय हम अगर डायरेक्टली अपने किसानों को, अपने हारियों का जेब में वो पैसा देंगे, हम एक मुआशी इनकलाब लेकर आएंगे। जनाब ज़राअत का शोबा हमारा शायद एक ही ब्राइट स्पॉट था, if I'm wrong somebody can correct me, पिछले साल का इकॉनमी के हवाले से एक ही सेक्टर था जहां
واضح گروتھ تھا. انفیکٹ میں نے خیال میں وزیر خزانہ نے بھی اس کا اپنے پریس کانفرنس میں اس کا ذکر کیا کہ پاکستان کا ایگریکلچر سیکٹر میں گروتھ ہو رہا ہے, اور یہ اچھی بات ہے. گروتھ ہوگا تو پاکستان کے عوام کو روزگار ملے گا, اور یہ ایک ایسا سیکٹر کا گروتھ ہے کہ ہم نہ صرف اپنی معیشت کا اس طریقے سے فائدہ, مگر ہم ایکسپورٹس میں اضافہ کر سکتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت میں 2008 سے لے کے 2013 تک ہم نے سب سے زیادہ اضافہ کروایا روزگار میں, اور سب سے زیادہ اضافہ کروایا ایکسپورٹس میں. اور اس کا سیکرٹ کیا تھا جناب اسپیکر؟ یہ کوئی ٹاپ سیکرٹ طریقہ نہیں تھا. ہم نے اپنا زراعت میں انویسٹ کیا, ہمارے کسانوں نے پاکستان کا معیشت کو یہاں سے لے کے یہاں تک پہنچا دیا. جب ہم نے حکومت اس وقت سنبھالا تو پاکستان رائس بھی امپورٹ کر رہا تھا, ویٹ بھی امپورٹ کر رہا تھا, پتہ نہیں کیا کیا امپورٹ کر رہا تھا. ایک سال کی اندر ہی اندر صدر زرداری نے پاکستان کو رائس کا امپورٹر سے لے کے ایکسپورٹر بنا دیا. پاکستان کی گندم کا امپورٹر سے لے کے پاکستان کا ایکسپورٹر بنا. آپ کو یاد ہوگا ہم سب اپوزیشن میں تھے ان زمانے میں جناب اسپیکر, کہ کیسے قطاریں لگتے تھے ان کھانے پینے کے اشیاء کو اٹھانے کے لیے. ہمارا سب سے زیادہ جو امپلائمنٹ ہوتا ہے وہ بھی اسی سیکٹر سے ہوتا ہے, اور کوئی اس میں جادو کی چری نہیں. وہ پیسہ جو پاکستان کی حکومت باہر ممالک کے جو کسان ہیں ان کو دلوا رہے تھے, اور ان کا گندم اور ان کا چینی اور ان کا چاول امپورٹ کر رہے تھے, وہی پیسہ ہم نے اپنا کسانوں کو دلوایا, اور انہوں نے ایک سال کے اندر ہی اندر یہ کر کے دکھایا. تو آج بھی اگر میرا کوئی تجویز ہوگا حکومت وقت کو, وہ یہی کہ پاکستان requires an immense investment in our agriculture sector. Our farmers need our support. اور جب ہم اپنا فیصلے کرتے ہیں, اپنے منصوبے بناتے ہیں, تو ہمیں ذہن میں یہ رکھنا چاہیے کہ ہمارا مقابلہ کس سے ہے. ایک ہمارا ہمسایہ ملک ہے جہاں نہ صرف ان کا وفاقی حکومت اربوں روپے کا سپورٹ اپنا ایگریکلچر سیکٹر کو دلواتے ہیں, مگر ان کے جو سٹیٹس ہیں, ان کے جو پروونسز ہیں, وہ بھی اربوں روپے کا سپورٹ اپنے کسانوں کو دیتے ہیں. اور پاکستان کے ساتھ جب کمپیریزن ہو جاتا ہے جناب اسپیکر, میں چاہتا ہوں کہ نہ صرف ہمارا مقابلہ باقی میدانے میں ہو, مگر میں جانتا ہوں کہ اگر ہم اپنے کسانوں کو اس سے آدھا سپورٹ دیتے ہیں, وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت مل کے, تو ہم اس چیز میں بھی ان سے نہ صرف مقابلہ کر سکتے ہیں مگر ان سے بہتر پرفارم کر سکتے ہیں. نہ صرف اپنا نیڈز پورا کر سکتے ہیں, مگر جو دنیا میں فوڈ انسیکیورٹی کا بحران پیدا ہو رہا ہے اس کو بھی ایڈریس کر سکتے ہیں. انفارچونیٹلی جناب اسپیکر, ہم نے ایک ٹپیکل بیوروکریٹک اپروچ رکھا ہے کہ یار یہ تو ایک ہی سیکٹر ہے جہاں گروتھ ہو رہا ہے, تو مزید ٹیکس لگاتے ہیں اس میں. تو اس بجٹ میں یہ فیصلہ لیا گیا ہے کہ دیکھتے ہیں ہم کیسے اور اپنے کسانوں پہ بوجھ ڈال سکتے ہیں, جبکہ ہمارا خیال میں, ہمارا رائے میں یہ ہے کہ ہمیں ان کو سپورٹ کرنے کے طریقہ کار نکالنا چاہیے تھے, خاص طور پہ جب ہم جانتے ہیں کہ جو انٹرم حکومت کے فیصلے کی وجہ سے نقصان نہ صرف ہوئے تھے ہمارے کسانوں کو, مگر آنے والے سال میں بھی امکان ہے اب ان فیصلے کے نتیجے میں ہوگا, اس کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے ایٹ لیسٹ ہمیں ایسے کوئی پالیسیز لے کر آنے چاہیے تھے جس سے ہم ان کو سپورٹ کر سکے. اور یہی ہماری نظر میں, پاکستان پیپلز پارٹی کی نظر میں, ایک واحد طریقہ ہے جہاں ہم اپنا, جہاں تک ایکسپورٹس کے حوالے سے ہیں اور پاکستان کا عوام کا سب سے بڑا مطالبہ روزگار کے حوالے سے ہیں, اگر ہم کہیں جلدی ریزلٹس دلوا سکتے ہیں تو ہم ایگریکلچر سیکٹر کو سپورٹ کر کے یہ ریزلٹس دلوا سکتے ہیں. ایک دو ٹاپکس رہتے ہیں جناب اسپیکر, then I'll wrap up for our friends in the opposition. جناب اسپیکر, جہاں تک ایک ٹاپک جو کہ میرا منشور میں بھی ایک بنیادی حصہ تھا اور پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے آج سے نہیں, ہم نے